बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, हम उम्मीद करते हैं कि आप खैरियत से होंगे। हमारी दुआ है कि अल्लाह ताला आपको सदा आफियत के साए में रखे, आमीन। नाज़रीन, काफ़ी अरसा पहले की बात है कि मुल्तान में एक मस्जिद में सब लोग नमाज से फारिग हुए तो इमाम साहब ने नमाजियों को दुआ के बाद मुखातिब किया। कहने लगे कि हजरात, आज सरसा से एक साहिब यहाँ तशरीफ़ लाए हैं। वो कोई वाइज नहीं है, लेकिन अपनी ज़िंदगी का एक नाकाबिल फरामोश वाक़या जहाँ भी जाते हैं लोगों को सुनाकर उन्हें गफलत से बेदार करने की अपनी सी कोशिश करते हैं। मैं आपसे भी गुजारिश करूंगा कि थोड़ा सा वक्त निकालकर उनकी बात सुन लीजिए। इमाम साहब के लहजे में कुछ ऐसा असर था कि कोई भी अपनी जगह से टस से मस ना हुआ और सब लोग उन साहब की तरफ मुतवज्जा हो गए जो इमाम मस्जिद की जगह मिंबर पर आ खड़े हुए थे। बज़ाहिर उस शख्स में कोई ऐसी गैर मामूली बात ना थी। देहाती लिबास में मलबूस वो एक आम सा इंसान था। उसका आम सा खुलिया देखकर चंद असहाब चिमगोइयां करने लगे, लेकिन जब उसने बात शुरू की तो मजमुआ पर सकूत तारी हो गया। उसकी आवाज में कोई ऐसी पुर इसरारियत थी कि जब वो बोलता तो हवा भी थमी थमी सी महसूस होती। चंद ही सानिये में सबको एहसास हो गया कि ना तो वो एक आम इंसान था और ना ही वो वाकई मामूली था जो वो सुनाने जा रहा था। उस शख्स की आवाज गोया किसी गहरे कुएं से उभरती सुनाई दे रही थी। वो कह रहा था, साथियों, मैं जो वाकया आपको सुनाने जा रहा हूँ वो कोई मन घड़त किस्सा नहीं है। मुझ पर बीतने वाला एक हरफ बहरफ सच्चा वाकया है। 10 साल हो गए मैं जिंदा लाश बनकर इस वाक़े को जहाँ जहाँ मौका मिलता है दोहराता हूँ। शायद कि किसी के दिल में मेरी बात उतर जाए और वो दुनिया की इस दिखावे वाली जिंदगी पर अपनी जान कुर्बान ना करे कि फिर उसे इसी जमीन में ता कयामत अबदी नींद सोना है। इतना कहकर वो शख्स एक पल के लिए रुका और फिर असल वाकया सुनाने लगा। वो कहने लगा, मैं जिला हिसार सरसा के एक देहात का रिहायशी हूँ और ये वाकया उसी इलाके के एक जंगल में मेरे साथ पेश आया। हुआ कुछ यूं कि मैं गांव वालों के भेड़ बकरियां चराता था। ये हमारा आबाई पेशा है। एक दिन मैं हस्बे मामूल भेड़ बकरियां जंगल में लेकर गया। एक दरख्त के नीचे चादर बिछाकर लेट गया और भेड़ बकरियों की निगरानी करने लगा। अभी थोड़ी ही देर गुजरी थी कि फिजा में किसी हाथी की चिंगाड़ गूंजी और मेरी भेड़ बकरियां सहम कर इधर उधर भागने लगी। मैं वो गैर मामूली चिंगाड़ सुनकर बरकी सरअत से उठ खड़ा हुआ। इस इलाके में हाथी का क्या काम? फिर आवाज से लगता था कि वो कोई जंगली या फिर पागल हाथी था। भेड़ बकरियां सहम कर एक खारदार झाड़ी के करीब में जमा होती चली गईं। गोया कुदरती तौर पर ये उनका हिफाजती इकदाम था। आसपास दरख्त तो बेशुमार थे, लेकिन कोई भी इतना मजबूत ना था कि हाथी की टक्कर सहार सकता। मेरी समझ में ना आ रहा था कि जाऊं तो कहां जाऊं। मेरा जहन इसी शशोपंज का शिकार था तो दफातन जमीन यूं थरथरा उठी जैसे जिलसिला सा आ गया हो। मेरे रहे सहे अवसान भी खता हो गए और मैं एक अनजानी समत में भाग खड़ा हुआ। कुछ ही दूर गया हुआ था कि पीछे से हाथी के वजनी कदमों की आवाज को अपने ताकुब में पाया। मैं समत बदल बदल कर भागता रहा, लेकिन भला एक पागल हाथी की रफ्तार का मुकाबला क्यों कर किया जा सकता था? सयाह अफरियत मौत बनकर किसी भी लम्हे मेरे सर पर पहुंचकर मेरा कचूमर निकाल सकता था, लेकिन शायद कुदरत को कुछ और ही मंजूर था। अचानक वो गुंबद नुमा इमारत वीराने में यूं मेरे सामने आ गई जैसे अभी अभी जमीन से उग आई हो। बज़ाहिर वो मंदिर या किसी मजार नुमा इमारत का गुंबद था। दाखिले के लिए एक ही छोटी सी खिड़की नुमा बेकुआड़ जगह थी। एक पल में मेरा रुख उस जानिब हो चुका था। खिड़की नुमा जगह इतनी छोटी थी कि हाथी कोशिश करने के बावजूद भी उसमें दाखिल नहीं हो सकता था। मैं आंधी और तूफान की तरह उस इकलौते कमरे में जा घुसा। वहां वस्त में पुख्ता कब्र थी और उसके ऐन ऊपर छत से एक आहनी जंजीर लटक रही थी। अंदर बमुश्किल इतनी ही जगह थी कि मैं एक तरफ को खिसक कर खड़ा हो सकता था। कब्र पर खड़ा होना मुझे गवारा ना था। हाथी भी चंद लम्हों की ताखीर से मेरे सर पर पहुंच गया। सद शुक्र का मकाम था कि वो गुंबद नुमा इमारत मजबूत पत्थर की थी, वरना हाथी एक ही टक्कर में उसे जमीन बोस कर डालता।
جب کھڑکی سے اندر داخل نہ ہو سکا تو ہاتھی نے چنگھاڑتے ہوئے اپنی سونڈ اندر داخل کی اور مجھے مارنے کی کوشش کرنے لگا۔ اب تو مجھے یقین ہو گیا کہ وہ پاگل ہاتھی میری جان لے کر ہی چھوڑے گا۔ ایک آدھ بار سونڈ کسی ظالم چابک کی طرح میرے وجود سے یوں ٹکرائی کہ میں اندر تک ہل کر رہ گیا۔ اگر ایک دو بار مزید وہ اسی طرح سے مجھے لگتی تو قریب تھا کہ میں غش کھا کر گر پڑتا۔ اسی دوران اگلے ہی لمحے ایک عجیب بات ہوئی اور مجھے اپنی موت کا یقین ہو گیا۔ قبر کے اندر سے ایک آواز آئی جیسے کوئی تکلیف سے گلا پھاڑ کر چیخ رہا ہو۔ میں نے عذاب قبر کے کئی واقعات سن رکھے تھے لیکن اپنے کانوں سے ایسی چیخیں پہلی بار سن رہا تھا۔ اس سے پہلے کہ میرے اوسان جواب دے جاتے، قبر کے سرہانے ایک شگاف نما مقام سے ایک غیر معمولی جسامت کا سیاہ بچھو نکلا اور دیوار سے ہو کر میری جانب رینگنے لگا۔ جو ہی بچھو قبر سے نکلا، چیخوں کا سلسلہ بھی موقوف ہو گیا۔ کوئی دوسرا انسان میری اس وقت کی کیفیت کا اندازہ نہیں لگا سکتا تھا۔ ایک طرف پاگل ہاتھی، دوسری طرف قبر کا بچھو اور نیچے عذاب قبر سے تڑپتا نامعلوم وجود۔ خدا جانے میرے قدموں تلے کیا معاملہ چل رہا تھا۔ میری آنکھوں کے سامنے اندھیرا چھا گیا۔ جب کچھ نہ سوجھا تو چھت سے لٹکتی زنجیر کو تھام کر فضا میں جھول گیا اور اپنا وجود اس حد تک سمیٹ لیا کہ سونڈ اور بچھو دونوں کی زد سے دور ہو جاؤں۔ اب میں قبر کے عین اوپر فضا میں معلق تھا۔ جیسے ہاتھی کی سونڈ چکر کاٹ کر دیوار سے ٹکرائی، سیاہ بچھو اس کی زد میں آ گیا۔ معلوم نہیں بچھو کا کیا بنا، لیکن اگلے ہی لمحے ہاتھی بے دم ہو کر زمین پر آ گرا۔ تھوڑی دیر تک فضا میں خرخراہٹ سی گونجتی رہی اور پھر ہر سو موت کا سکون چھا گیا۔ بچھو کا بھی نام و نشان نہ تھا۔ شاید وہ سونڈ لگتے ہی گر کر واپس قبر میں جا گھسا تھا اور ہاتھی اس کے زہر کی تاب نہ لا کر جان سے ہاتھ دھو چکا تھا۔ جب مجھے یقین ہو چکا کہ ہاتھی مر چکا ہے اور اب نہیں اٹھے گا تو زنجیر چھوڑ کر نیچے اتر آیا۔ جو ہی میں نے کھڑکی نما راستے سے باہر نکلنا چاہا تو مجھ پر یہ انکشاف ہوا کہ ہاتھی یوں آڑھا ترچھا پڑا تھا کہ مجھے اسے پار کرنے کے لیے اس کے اوپر قدم جمانا تھا۔ تمام تر خوف کے باوجود میں اس مقام سے دور جانا چاہتا تھا، اس لیے مردہ ہاتھی کے وجود پر سے گزرنے کے سوا کوئی چارہ نہ تھا۔ ہاتھی کا دیو ہیکل وجود اس قدر ہیبت ناک تھا کہ اس کی موت کی یقین ہو جانے کے باوجود اس کے اوپر پاؤں رکھنے کی مجھے ہمت نہیں ہو رہی تھی۔ چاروں ناچار میں نے ہمت جمع کر کے اس پر پاؤں رکھا اور آگے جانے کے لیے دباؤ ڈالا ہی تھا کہ میرا پاؤں اس کے وجود میں یوں اتر گیا جیسے گوشت پوست کے بجائے ہاتھی کا وجود موم سے بنا ہوا ہو۔ اگلے ہی لمحے میں اپنا پاؤں گھسیٹ کر ایک ہی جست میں اس طرح سے ہاتھی کو پار کر گیا کہ میرا دوسرا قدم اس کے وجود سے مس بھی نہ ہوا۔ لیکن اس ایک لمحے میں مجھ پر جو قیامت بیتی وہ قیامت تک کے لیے مجھے نمونہ عبرت بنا گئی۔ میں آج بھی اپنی ٹانگ پر نظر ڈالتا ہوں تو وہ سارا منظر میری آنکھوں کے سامنے یوں تازہ ہو جاتا ہے جیسے کل ہی کی کوئی بات ہو۔ اتنا کہہ کر اس نے اپنی دائیں ٹانگ سے دھوتی کا پلو اوپر کو سرکایا اور دیکھنے والوں نے بے اختیار اپنی آنکھیں بند کر لیں۔ گھٹنے سے ٹخنے تک گوشت کا نام و نشان تک نہ تھا۔ سیاہ مائل ہڈی کے نام پر اس کی بوسیدہ ٹانگ سب کے سامنے تھی۔ پاؤں کا باقی حصہ شاید جوتے نے ڈھانپ رکھا تھا۔ گھٹنے سے نیچے پیپ کا ابھار بھی صاف صاف دیکھا جا سکتا تھا۔ عزیز دوستو، قبر کے اس بچھو میں اتنا سریع الاثر زہر تھا کہ ہاتھی کو اسے صرف چھو جانا ہی نہ صرف اس کی موت کا باعث بن گیا بلکہ ہاتھی کے دیو ہیکل وجود کو یوں ابلتے ہوئے لاوے کی طرح کر گیا کہ اس چرواہے کی ٹانگ کو ہاتھی سے ٹچ کر جانے سے ہی اس کا سارا گوشت جل کر پیپ بن گیا۔ خدا جانے اس صاحب قبر کو قیامت تک ابھی کتنا عذاب جھیلنا تھا۔ اللہ تعالی ہم سب کو ایسے واقعات سے نصیحت لینے کی توفیق عطا فرمائے اور قبر میں جانے سے پہلے قبر کی تیاری کرنے کی بھی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ دوستو، امید کرتے ہیں کہ یہ ویڈیو آپ کی زندگی میں کوئی نہ کوئی اصلاح ضرور لائے گی۔ آنے والی ویڈیو تک اپنے میزبان قادر بخش کلہوڑوں کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔